वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यना लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र। आज का हमारा दर्स जो है वो सहर व इफ्तार के ज़ाब्ते के मुतल्लिक़ है कि सहरी का वक़्त क्या है और इफ्तारी का वक्त क्या है। सहरी खाना सुन्नत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, आप फरमाते हैं तसहरू फ़इन्न फ़िस्सुहूरि बरका, कि ऐ मेरे सहाबा सुबह सहरी किया करो, सहरी के अंदर बरकत है। और सहरी खाना जो है इसे सुन्नत अमल उलमाए कराम ने बयान फरमाया है। और सुन्नत की मानवियत और मकसदियत ये भी बयान की जाती है कि वो फ़र्ज़ को मुकम्मल करने में मुआविन होती है। अब रोज़ा मेरे और आपके लिए फ़र्ज़ है तो हम सहरी खाएंगे, सहरी के बाद अगर रोज़ा रखेंगे तो वो रोज़ा महफूज होगा। कुजा ये कि बग़ैर सहरी के अगर कोई बंदा रोज़ा रख ले तो उसका रोज़ा तो होगा लेकिन उसके लिए मुश्किल ज़्यादा होगी, परेशानी ज़्यादा होगी। इसलिए सहरी सुन्नत है और सुन्नत फ़र्ज़ में मुआविन है, इसलिए इस अमल को सुन्नत करार दिया गया। और सहरी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत भी फरमाई, बरकत की दुआ दी। कुलू वशरबू, के खाओ पियो, हत्ता यतबय्यना, यहाँ तक कि ज़ाहिर हो जाए, लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वदी मिनल फज्र, यानी सफ़ेद धागा जब सियाह धागे से ज़ाहिर हो जाए उस वक्त तक सहरी खाना जायज़ है। अब सियाह धागे और सफ़ेद धागे के अंदर एक गलत ताबीर ये है कि कुछ भोले लोग या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी ने भी यूँ मसला समझ लिया कि उन्होंने अपने सिरहाने के पास दो धागे रख लिए, एक सफ़ेद धागा और एक सियाह धागा, और सुबह के वक़्त उसको उठा के देखते रहे खुले आसमान तले कि सफ़ेद धागा सियाह के मुकाबले में ज़ाहिर हो रहा है या नहीं हो रहा, यानी रोशनी हुई है दिन की कि नहीं हुई। तो सुबह उठकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने अपने सिरहाने दो धागे रखे थे, एक सफ़ेद और एक सियाह, फिर सुबह के वक़्त मैं उनको देखता रहा हूँ तो वो तो काफ़ी देर के बाद जो है ना जुदा जुदा मालूम हुए हैं, वरना दोनों धागे एक जैसे लगते थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को फरमाया कि तूने मसला गलत समझा है, ये बात ऐसे नहीं है। सफ़ेद धागा और सियाह धागे से मुराद है सुबह के वक़्त आसमान पर रोशनी का फूटना। रात को आसमान सियाह हो जाता है, रोशनी ख़त्म हो जाती है। सुबह जब हम अपनी ज़बान में कहते हैं जब पौ फूटती है, जब सुबह सादिक होती है, शरीयत मुताहरा उसको सुबह सादिक कहती है। उस वक्त तक खाया पिया जा सकता है, उसके बाद नहीं खाया पिया जा सकता। और जब सुबह सादिक यकीनी हो जाए उसके बाद इरादतन खा नहीं सकते, कि अल्लाह पाक ने कुरान मुक़द्दस में भी बयान फरमा दिया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी हदीस पाक में तसरीह फरमा दी। और आज के इस दौरे मौजूद के अंदर ये जो हमारे नक्शे बनाए जाते हैं, जंतरियाँ बनाई जाती हैं, आज के दौर में मोबाइलों पर भी सहूलियात हैं, मोबाइल ऐप बना लिए जाते हैं, तो ये मोतबर हैं। इन्हीं के मुताबिक ही मुझे और आपको अमल करना चाहिए, अपने अटकल पच्चू नहीं लगाने चाहिए। आज हम यहाँ पर बैठकर भी पूरी दुनिया के औकात से बाखबर हैं, लेकिन पहले दौर में कोई मेलसी में और नक्शा था, इधर मगरब में किरोड़ पक्के में कोई और नक्शा था। अब हमारा अलीवा का अपना नक्शा है, यूँ समझ लें, जिद्दत के साथ। आज के जो सॉफ्टवेयर हैं उनको अपनी जगह बताएं, वो वहीं का नक्शा बना कर दे देते हैं। तो आज इल्म की फरावानी है, बहुतात है, और इस इल्म को हम हतमी और यकीनी भी माने कि इन नक्शों को उलमा ने तरतीब दिया है।
تو میں اور آپ جس جماعت جس فکر سے تعلق رکھنے والے ہیں اسی جماعت کے نقشے کے مطابق اپنی سحری اور افطاری کو یقینی مانیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ابھی اذان نہیں ہوئی، ابھی اس مسجد میں نہیں ہوئی، اس مسجد کا اعلان نہیں ہوا، تو مسجد میں اعلان یا مسجد میں اذان کے ساتھ سحری کا تعلق نہیں ہے۔ سحری کا تعلق صبح و صادق کے ساتھ ہے، فجر کے وقت کے ساتھ ہے۔ جب فجر کا وقت شروع ہو جائے گا اس وقت کے بعد کوئی بھی بندہ ارادتاً سحری نہیں کر سکتا، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کسی بندے نے اذان سنی، یعنی اذان سننے کا مطلب یہ ہے سحری کا وقت ختم ہو گیا۔ اب یہ اذان اگر اپنے وقت پر دی جا رہی ہے، میرے اور آپ کے لیے مسئلہ تو وہی ہے جو پہلے عرض کر چکا ہوں کہ آج کے دور میں ہماری گھڑی جو ہے نا وہ ہمارا سحری اور افطاری کا امام ہے، نہ کہ مسجد کا امام۔ مجھے اور آپ کو یہ یقین کرنا ہوگا۔ لیکن بعض اوقات ایسا ہو ہی جاتا ہے، بندے کی آنکھ دیر سے کھلی یا بندے کی کوئی بے ترتیبی ہو گئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ابو داود شریف کی حدیث پاک کے مطابق، جس کے راوی حضرت ابو سلمہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے کسی کو اذان سنائی دی اور اذان سنتے ہوئے اس کا ہاتھ جو ہے وہ برتن کے اندر ہے، یعنی کہ کھانا کھا رہے ہیں، تو وہ اپنی حاجت پوری کر لے۔ محدثین کرام بیان فرماتے ہیں کہ جس طرح کوئی بندہ پانی پی رہا ہے تو وہ پی لے، کوئی چائے کا عادی ہے چائے پی رہا ہے تو پی لے، یا کوئی دوائی کھا رہا ہے تو دوائی کھا لے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہاتھ ڈالا ہوا ہے تو وہ ڈالے ہی رکھے، یعنی جو عمل جاری ہے قلیل عمل، یہ نہیں کہ پورا تفصیل سے کھانا جو ہے نا اذان سننے کے بعد کھایا جائے، وہ نہیں ہے۔ اتفاقی طور پر دیر ہو گئی اور بندہ یہ اپنی ضرورت کے مطابق وہ ضرورت پوری کر رہا ہے تو اس کی شریعت مطہرہ کے اندر اجازت ہے، لیکن عادت اس کی نہیں ہو، کیونکہ اب علم کی بہتات ہے، کثرت ہے، اور علم پر ہی احکامات جو ہیں وہ منتج ہوتے ہیں، ان کا نتیجہ برآمد ہوتا ہے۔ تو اس طرح کر کے اپنی سحری کو محفوظ بنانا چاہیے۔ بلکہ احتیاط کا تقاضا تو یہ ہے، جس طرح آج 4:36 پر سحری مکمل ہوئی ہے، تو میں اور آپ 34:35 تک 4:30 تک اپنا کھانا پینا کا عمل پورا کر سکیں۔ لیکن بالاتفاق کبھی کبھار تاخیر ہو جائے تو شریعت کے ضابطے کا بھی پتہ ہونا چاہیے۔ اور پھر اللہ پاک آگے فرماتا ہے ثم اتموا الصیام الی اللیل، پھر جب تم سحری کر چکو تو پھر افطاری جو ہے وہ مغرب کے وقت ہے۔ جیسے ہی مغرب کا وقت ہو اس وقت تم اپنے روزے افطار کر سکتے ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں یا افطار میں جلدی کرنے والے اللہ کے محبوب ہیں۔ اب اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ مغرب سے پہلے ہی ہم روزے افطار کر لیں۔ جیسے ہی مغرب کا وقت ہو تو بغیر کسی عذر کے تاخیر نہیں کرنی چاہیے، لیکن وہ جلدی ایسی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ وقت ہو نہ ہو کہ بندہ اپنا روزہ افطار کر لے، روزے کے داؤ پہ لگا لے۔ اس صورت میں بھی وہی بات دوبارہ دہراؤں گا کہ مجھے اور آپ کو آج کے اس دور میں اپنی گھڑی کو، اپنے وقت کو پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق درست رکھنا ہوگا اور نقشے سے بھی واقفیت رکھنا ہوگی۔ اب امام صاحب مسجد میں اذان ہو نہ ہو، کبھی اسپیکر چلے نہ چلے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ابھی افطاری کو دیر ہے، بلکہ اللہ نے جو ہمیں علم دیا ہے اور اس علم کے اندر تیقن اور پختگی ہے، تو اس کے مطابق میں اور آپ گھر میں بھی بیٹھ کر روزہ افطار کر سکتے ہیں۔ تو یہ سحری اور افطاری کا ضابطہ ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو کہے سنے کلمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔